ان खंडरात को हिंगोरानी माड़ियों कहा जाता है। ये वो जगह है जहाँ सदियों पहले जिंदगी अपनी पूरी आबोताब से रवां थी। यहाँ आकर ऐसा लग रहा है जैसे कोई यहाँ पे बहुत बड़ा शहर आबाद हुआ करता था, जो अब नहीं रहा। रंगो रोगन भी नजर आ रहा है क्योंकि अब तो मट्टी में मिल चुका है सब कुछ। खड्डा नहीं गड्ढी में सुन हाँ अंदर पास बा खड्डा लगा रहा होता सुन का जुआ सही सही। कोई कहते हैं भाई मदद खान पठान आया था उसने चलाया था। बहरहाल हम तो समझते हैं बस अल्लाह का अजाब था उसी वक्त। सुबह के तकरीबन 12 बजे का वक्त है। सूरज आसमान की वुसअतों में बुलंद हो रहा है और हम इस वक्त हैदराबाद के फतेह चौक से मीरपुर खास जाने वाले रास्ते पर सफ़र कर रहे हैं। लेकिन हमारी मंजिल मीरपुर खास नहीं है, हम हैदराबाद का ही एक छुपा हुआ गोशा ढूंढने चले हैं। आज का हमारा सफ़र एक तलाश है, माजी की धुन में डूबे हुए एक अफसाने की तलाश, सहरज़दा कर देने वाली एक कहानी की तलाश, मट्टी तले दबे एक शहर की तलाश। हम अक्सर अपने वीडियोस में ये जिक्र करते रहते हैं कि हैदराबाद की गली गली, यहाँ का किरिया किरिया तारीख से भरा हुआ है, बस अहले नज़र चाहिए। अहले नज़र ऐसा जो इन बिखरे हुए सुनहरे मोतियों को समेटकर धागे में पिरोकर हैदराबाद की बिखरी हुई तारीख को एक माला की शक्ल दे सके। तारीख एक आईना है जिसमें हम उन चेहरों को देख सकते हैं जो मट्टी में दब चुके हैं, उन बस्तियों को महसूस कर सकते हैं जो वक्त के तेज़ तूफान में कहीं खो गई हैं, और उन ख्वाबों को छू सकते हैं जो एक हकीकत थे मगर अब सिर्फ दास्तान बनकर रह गए हैं। हैदराबाद शहर से तकरीबन 25 किलोमीटर दूर शेख भुरकियो रोड पर मौजूद टंडो फजल के नाम से एक गांव आबाद है, और इस गांव के दामन में आज से तकरीबन 250 साल पुरानी इमारतों के खंडरात अपने शानदार माजी का पता देते हैं। इन खंडरात को हिंगोरानी माड़ियों कहा जाता है। ये वो जगह है जहाँ सदियों पहले ज़िंदगी अपनी पूरी आबोताब से रवां थी, जहाँ मस्जिदों में अजानों की गूंज थी, जहाँ बाज़ारों में हंसी बिकती थी, जहाँ दरो दीवार एक भरपूर ज़िंदगी की गवाही देते थे। मगर फिर अचानक ऐसा क्या हुआ कि ये सब कुछ राख में बदल गया। वो कौन था जिसके कहर ने इस बस्ती को हमेशा के लिए वीरान कर दिया। ये कहानी सिर्फ ईंटों और पत्थरों की नहीं है, ये कहानी है उन आँखों की जो वहशत में पथरा गईं, उन कदमों की जो हमेशा के लिए ज़मीन में दफन हो गए, और उन ख्वाबों की जो कभी ताबीर न पा सके। आज इन खंडरात की राख में दबी अनकही कहानी की तलाश में हम टंडो फजल पहुंच चुके हैं। ये टंडो फजल गांव का एक चौक है, आप इसे यहाँ का बाजार भी कह सकते हैं, जहाँ मुख्तलिफ दुकानें हैं। इस बाजार के पहलू में हिंगोरानी माड़ियों है, वो जगह जहाँ माजी के चंद खंडरात बोसीदा मगर पुरस्रार वजूद के साथ मौजूद है। आज की वीडियो में मेरे हम सफ़र हैं जनाब ज़ीशान शोरो साहब, जो अपना कीमती वक्त हमारी नज़र कर रहे हैं। जब मैंने यहाँ रुक कर टंडो फजल के बासियों से इन वीरान खंडरात के बारे में पूछा तो एक हैरान कुन कहानी सामने आई। इसमें कहते हैं वो चीजें सोना हो गया, पुरानी चीजें, मगर ये खुदा का बारिश वगैरह अमानत जाहिर है। होती है। ये अमानत कभी मना खाने नहीं होता है ना, कोई कोशिश कर ले ये नहीं निकलते हैं, कितने कोशिश कर ले। यहाँ रहने वाले लोगों का मानना है कि इन खंडरात के नीचे कोई ख़जाना दफन है, जिसे हासिल करने की कई लोग कोशिश कर चुके हैं, लेकिन आज तक किसी को कामयाबी नहीं मिल सकी, सब नाकाम रहे, जैसे कोई अनदेखे हाथ ख़जाने की हिफाजत कर रहे हों। खैर, इस बात में कितनी सदाकत है और कितना फसाना मैं कुछ नहीं जानता, मैं तो बस इतना जानता हूँ कि
کہ میں اس جگہ پہنچ چکا ہوں جہاں چار سو اداسی پھیلی ہوئی ہے۔ ایک بڑا سا میدان ہے جس میں کچھ قبریں موجود ہیں، چند سوگوار سی پرانی عمارتیں اور اینٹوں کے ڈھیر۔ یہ ہیں ہنگورانی ماڑیوں، ایک ایسا قصبہ، ایک ایسا گاؤں جہاں آج سے تقریباً 250 سال پہلے زندگی تھی، خوشیاں تھی، لوگوں کی چہل پہل، بڑی بڑی حویلیاں، مسجدیں، مزارات، صاف ستھرے کشادہ رستے اور ان رستوں پر دوڑتے پھرتے انسان۔ لیکن آج یہاں مٹی کے ڈھیر کے سوا کچھ نہیں ہے۔ تقریباً حیدرآباد سے ہم نے پون گھنٹے کا تو سفر کر لیا ہوگا، اور کتنے کلومیٹر ہے یہ میں چیک نہیں کر سکا ہوں، لیکن میں نے آتے ہوئے دیکھا تھا تو تقریباً 20 سے 25 کلومیٹر کا یہ راستہ ہے۔ چونکہ ہمیں معلوم نہیں تھا کہ کہاں پہ ہے، تو ہم راستے میں رک کے دیکھتے ہوئے آئے، تلاش کرتے ہوئے آئے کہ کہیں ہم آگے نہ نکل جائیں، تو اس لیے تھوڑا سا ہمیں وقت بھی لگا۔ تو فائنلی خیر ہم اپنی لوکیشن پر پہنچ گئے ہیں، اور یہاں آ کر ایسا لگ رہا ہے جیسے کہ یہاں پہ بہت بڑا شہر آباد ہوا کرتا تھا، جو اب نہیں رہا۔ تو جب میں یہاں پر آیا ہوں تو یہ کچھ بچے ملے مجھے یہاں پہ، جو کہ مقامی ہیں، یہیں پہ رہنے والے ہیں۔ اچھا نالو ہے شوبان، تنجو شعیب، شوبان، شعیب، تنجو نالو ہبا شوبان ہے۔ یہ جو گاؤں ہے یہاں پہ زیادہ تر سندھی کمیونٹی آباد ہے، تو اس لیے بچے جو ہیں ان کو اردو نہیں آتی زیادہ۔ مدد خان پٹھان ہم لوگ کہو ہتے یہ سجو شہر ان کے علاقے میں غرق تھی ہوا صحیح ہے۔ تو ناظرین، یہ بچہ جو ہے شوبان یہ بتا رہا ہے مجھے کہ مدد خان پٹھان جو کہ افغانستان کے افغان حکومت کے ایک سالار تھے، انہوں نے یہاں پہ حملہ کیا تھا، تو اس کی وجہ سے اس حملے کے نتیجے میں یہاں پہ جو گاؤں تھا یا شہر تھا وہ تباہ و برباد ہو گیا تھا۔ ٹنڈو فضل گاؤں کے چاروں طرف پھیلے خوبصورت ہرے بھرے کھیتوں کے درمیان موجود زمین کا یہ ٹکڑا اب بنجر ہو چکا ہے۔ یہاں چند ٹوٹی ہوئی دیواریں ہیں اور ہر سو بکھری پکی اینٹیں، بالکل ویسے ہی لال اور پتلی اینٹیں جن سے حیدرآباد کے پکا قلعہ کی تعمیر ہوئی تھی۔ یہ یقیناً اس عمارت میں ایک کوئی خوبصورتی کے لیے نقش و نگار بنائے گئے ہوں گے اینٹوں کو تراش کر، اور اس کے اوپر رنگ و روغن بھی نظر آ رہا ہے، کیونکہ اب تو مٹی میں مل چکا ہے سب کچھ۔ تاریخی حوالوں کے مطابق یہ جگہ کبھی ایک خوشحال زرعی بستی تھی جسے ہنگورانی سادات نے تعمیر اور آباد کیا تھا۔ کچھ اندازوں کے مطابق یہ جگہ 18ویں صدی میں کلہوڑا دور حکومت کے ابتدائی سالوں میں آباد ہوئی۔ ہنگورانی سادات کی یہ بستی علم و عظمت، دین و دانش اور جاہ و جلال کا مرکز ہوا کرتی تھی، جہاں زندگی کے کہے گونجتے تھے، جہاں صبح کی اذانیں آسمان کو چھوتی تھیں اور جہاں شام کو چولہوں کی آنچ مٹی کے گھروں کو روشن کرتی تھی۔ مگر آج یہاں صرف ویرانی ہے، شکستہ دیواریں ہیں اور ایک بے نام سی اداسی فضا میں بکھری ہوئی ہے۔ اب یہاں صرف 2 مساجد، بکھری ہوئی دیواروں کے ٹکڑے اور ایک خستہ حال مقبرہ ہی باقی بچا ہے، اور یہی وہ عمارتیں ہیں جنہیں ہنگورانی ماڑیوں کے نام سے پکارا جاتا ہے۔ کہا جاتا ہے کہ سن 1775 میں افغان حملہ آور مدد علی خان پٹھان نے اس گاؤں پر ایسا وحشتناک حملہ کیا کہ یہ بستی صفائے ہستی سے مٹ کر رہ گئی۔ مدد علی خان کے حملے کے نتیجے میں شاہی محلوں کی دیواریں لرز اٹھیں، مدرسے سنسان ہو گئے اور مساجد پر ویرانی چھا گئی۔ ہنگورانی کے باسی جو کبھی علم اور اقتدار دونوں میں نمایاں تھے، اس بربادی کے بعد وقت کے طوفان میں بکھر کر رہ گئے۔ ہنگورانی سادات کے ہاتھوں بنی 3 خاموش عمارتیں
جو آج بھی اس بدنصیب بستی کی صدیوں پر محیط داستان سناتی ہیں، جن میں سے ایک یہ گمنام اور شکستہ حال مقبرہ ہے جو نہ جانے کب سے اپنی بے نام ہستی کو سینے میں چھپائے کھڑا ہے۔ اس مقبرے پر نہ کوئی کتبہ، نہ کوئی تحریر، نہ کوئی نشان ہے جو اس مدفون روح کی پہچان کروا سکے، بس خاموشی، تنہائی اور مٹی کی دبیز تہ جو گزرتے وقت کی گواہی دیتی ہے۔ میں نے پہلے بھی سنا تھا، اور یہاں کے یہ جو مقامی بچہ ہے شبان، یہ بھی مجھے بتا رہا ہے کہ یہاں پہ لوگوں نے سونے کی تلاش میں یہاں پہ کافی کھدائیاں بھی کی ہیں، اور بقول اس بچے کے کہ یہاں پہ کافی سارے لوگ جو ہیں سونا نکال کر بھی لے کے گئے ہیں۔ ایسا ہی ہے؟ جی ان میں کھڈا نہیں کڈی وین سون ہاں اندر پاسے با کھڈا لگا رہا ہوتا سون کڈوا۔ صحیح صحیح۔ یہاں موجود 2 مساجد میں سے ایک مسجد زمین سے یوں بلند ہے جیسے وقت نے اسے اپنی آغوش میں لے لیا ہو۔ اس مسجد تک پہنچنے کے لیے سیڑھیوں کا سہارا لینا پڑتا ہے۔ مسجد کے زینے پر چڑھتے ہوئے یوں گمان ہوتا ہے جیسے یہ سیڑھیاں ماضی میں جانے کا کوئی رستہ ہو۔ اس مسجد کی دیواریں وقت کی بے رحم آندھیوں کا بوجھ نہ سہ سکیں اور مٹی میں مل گئیں، مگر کمرہ اب بھی موجود ہے جو اپنی آخری سانسوں میں لوگوں کے بے رحم ہاتھوں کی تحریریں سمیٹے ہوئے ہے۔ اس مسجد کی دیواروں پر کسی نے مارکر سے اپنی یاد چھوڑ دی، کسی نے کوئلے سے کچھ لکھ دیا، اور جنہیں کچھ نہ ملا انہوں نے کسی نوکیلی چیز سے پلستر کھرچ کر دیواروں پر اپنے نام رقم کر دیے، جیسے کہ یہ کوئی فخر کا کام ہو۔ لیکن جناب، یہ کام فخر کے قابل ہرگز نہیں ہے، بلکہ یہ بے حسی کا وہ اعلیٰ مقام ہے جس پر ہم لوگ فائز ہو چکے ہیں۔ جو بھی لوگ یہاں پہ آتے رہے ہوں گے انہوں نے اپنے نام جو ہیں یہاں پہ دیواروں پہ لکھنے کی کوشش کی ہے، اور تقریباً تمام کی تمام دیواریں جو ہیں نام کے ساتھ بھری ہوئی ہیں۔ کوئی کسی میں کھود کے لکھا گیا ہے، کسی میں کوئلے کے ساتھ، کسی میں چوک کے ساتھ، ہر جگہ نام ہی نام نظر آ رہے ہیں۔ ہنگورانی ماڑیوں میں موجود تیسری عمارت بھی ایک مسجد کی ہے، جو دیکھنے میں پہلی مسجد کی ہمذات معلوم ہوتی ہے، جیسے کسی گمشدہ عہد کی 2 بہنیں وقت کے کاندھوں پر سوار ہو کر بچھڑ گئی ہوں۔ خوش قسمتی سے یہ مسجد آج بھی آباد ہے۔ یہاں اذانوں کی صدا گونجتی ہے اور نمازیوں کے سجدے اس جگہ کو نئی زندگی بخشتے ہیں۔ اس مسجد کے اطراف کی دیواریں بھی گر چکی ہیں، مگر محبت کے ہاتھوں نے بکھری ہوئی اینٹوں کو جوڑ کر پھر سے کھڑا کرنے کی کوشش کی ہے۔ مسجد کی دیواریں زخموں سے چور ہو چکی ہیں، پلستر کی پرتیں جھڑ چکی ہیں جیسے وقت نے اپنا خراج لیا ہو۔ کہنے کو یہ زمین، یہ گنبد، یہ شکستہ در و دیوار سندھ کے ثقافتی ورثے میں شمار ہوتے ہیں، مگر افسوس ان عمارتوں کی دیکھ بھال کرنے، انہیں محفوظ کرنے کے بجائے لاوارث چھوڑ دیا گیا ہے۔ اس مسجد میں ہماری ملاقات حافظ احمد خان آلمانی صاحب سے ہوئی، جو ٹنڈو فضل کے ہی رہنے والے ہیں۔ انہوں نے اس مسجد کی دیوار کے اندر بنے ایک زینے کے بارے میں بتایا، جس پر چڑھ کر ہم مسجد کی چھت تک جا سکتے ہیں۔ اس کے دیوار کے اندر ہی خفیہ سیڑھی ہے۔ اچھا، ہاں آپ آ جائیں۔ یہ اندر دیوار میں۔ اچھا، تو یہ میں یہاں سے گزر کر گیا ہوں ریکارڈنگ کر کے، اور میں سمجھا تھا یہ کوئی محراب نما بنا ہوا ہے، لیکن ابھی سر نے مجھے بتایا کہ اس کے اندر سیڑھیاں ہیں اوپر جانے کے لیے، تو اوپر جا سکتے ہیں، ویسے کوئی ایشو تو نہیں؟ آ جائیں۔ چلیں۔ یہ پورا شہر تھا، یہ تقریباً 100 سے اوپر ہے اس کی زمین۔ بالکل وہ والی مسجد بھی میں ریکارڈ کر کے آیا ہوں، مسجد ہے، ہاں بالکل اسی طرح کی ہے۔ سیڑھی ہے وہ، اچھا، جو ہے نا، ہاں بالکل اوپن سیڑھی ہے۔ بالکل۔ یہ درگاہ ہے،
अच्छा अच्छा सर, इस जगह के बारे में कहा जाता है कि इसे जला दिया गया था, कुछ ऐसा है? मुख्तलिफ इसमें रिवायतें हैं इसकी। कोई कहते हैं भाई मदद खान पठान आया था, उसने जलाया था। बहरहाल हम तो समझते हैं बस अल्लाह का अजाब था उसी वक्त, सही। पता नहीं क्या हुआ कैसे हुआ। इस गुंबद के नीचे और गुंबद है अच्छा, जी। ये डबल गुम्बद है। जी जी ये गुम्बद जो है, इसकी छत जो है मस्जिद में खड़े होकर नजर आती है और इसके ऊपर गैप दे के फिर एक और गुम्बद बनाया गया है। ये गालबन इसलिए बनाया गया होगा कि धूप जो है, तपिश जो है वो मस्जिद में नीचे ना मस्जिद में नहीं पहुंचे, आए। ठंडा रहे। बिल्कुल जी। बिल्कुल कमाल का स्ट्रक्चर है सर, कमाल का स्ट्रक्चर। ये हमारे उस्ताद थे, तकरीबन 85 साल उसकी उम्र थी। वो कहते थे 30 साल पहले मेरे को उसने बताया था कि हमारे चलो मोहम्मद खान में रहा है, एक मिनिस्टर रहा है मीर एजाज अली तारपुर, और हमारा गांव है अहमद खान आलमानी, मेरा नाम भी अहमद खान आलमानी है। तो हमारे बड़े थे अहमद खान आलमानी, तो वो हमारा उस्ताद कहा करते थे कि ये जो मीर एजाज अली तारपुर का नाना आता था अपनी जमीन पे, वो बोलता था कि मेरे नाने का नाना कहता था कि ये मदरसा था जिसमें आप खड़े हैं। ये आप देखें मदरसे और मस्जिद वाला ही तिर्ज है ना, मदरसे अभी की जो दीवार है वो आगे तक बिल्कुल बाउंड्री है। अभी ये तो बाद में बनाई गई है जी, शायद। तो बोलते थे कि इसमें 500 तुलबा पढ़ते थे और 50 उस्ताद पढ़ाते थे, अच्छा 50 टीचर थे, और बड़ा दीनी इल्म का मरकज था ये। सही सही। बहरहाल बाकी जो हम बड़ों से सुनते आ रहे हैं कि हिंगोराना सैयद थे, ये उनका गांव था, उनका खानदान अभी तक ही है। अभी शहनशाह के नाम से है, हमारा दोस्त भी है, हमारा मुर्शिद भी है, वो अल्हम्दुलिल्लाह गादी नशीन है, वो अभी तक जिंदा है। सुनते हैं और देखे भी हैं हम, अच्छा। हमने कभी देखे भी हैं वैसे तो, और जिस्त के सिक्के वगैरह। अच्छा हाँ यहाँ से वो- मिले हैं। जी हाँ, यहाँ से मिले, हमने खुद देखे। अच्छा बाकी सुनते हैं भाई निकाल के गए सोना चांदी वगैरह, और सुनते हैं, देखा कभी नहीं है हमने। इस कदीम मस्जिद के गुंबद रिकॉर्ड करने के बाद हम फिर से नीचे जा रहे हैं और इसी दौरान हाफिज़ अहमद खान साहब ने बताया कि इस मस्जिद के खादिम जो कि बीमार हैं और उनकी बेटी की शादी भी है, उन्हें मदद की ज़रूरत है। इस वक्त मेरी जेब में सिर्फ 10,000 रुपए हैं, तो ये हो सकता है आपके किसी काम आ जाए। अब वक्त है आज के हमारे नन्हे मेज़बानों को अलविदा कहने का, जिन्होंने आज हमारा बहुत साथ दिया है। आप सबका बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। ये 1000 रुपए सब 100 रुपए ले लेना, ठीक है? टंडो फजल गांव में मौजूद हिंगोरानी माड़ियों को रिकॉर्ड करने के बाद मैं एक बार फिर फतेह चौक पहुंच चुका हूं। शाम ढलने वाली है, लेकिन मुझे अपने घर जाने से पहले कुछ ज़रूरी काम करने हैं, कुछ घरों में खुशियां पहुंचानी हैं। एक वीडियो बनाने में काफ़ी मेहनत करनी पड़ती है और मुझे अपने काम पर फ़ख्र भी है और मोहब्बत भी, लेकिन मेरी वीडियोस के आखिरी हिस्से में मेरा किरदार सिर्फ एक कासिद का होता है। यह हिस्सा कुछ अल्लाह के नेक दिल लोगों की वजह से आबाद है, जो इंसानियत का दर्द समझते हैं और ज़रूरतमंद लोगों तक आसानियाँ पहुँचाते हैं। आज मुझे अमेरिका से एक हमदर्द खातून की तरफ से नाबीना और फालिज के शिकार 4 बेटियों के बाप के लिए 25,000 रुपये, कमर की हड्डी टूट जाने के सबब 1 साल से बिस्तर पर लेटे शख्स के लिए 15,000 रुपये और एक ज़रूरतमंद घर के लिए 10,000 रुपये की रकम पहुंचानी है। सर लास्ट टाइम जब मैं यहाँ पर आया था तो वो वीडियो देखकर एक अमेरिका से खातून है, अल्लाह की नेक दिल खातून, उन्होंने आपके लिए 25,000 रुपये भेजे। तो ये 25,000 रुपये आप ले लीजिए, ये लीजिए ये। अस्सलाम वालेकुम सर ये 15,000 रुपये की रकम है, अमेरिका से एक अल्लाह की नेक दिल खातून ने आपके लिए भेजी है, आपके इलाज के लिए। अल्लाह खुश रखे। अच्छा बहन, ये 10,000 रुपये हैं, ये अमेरिका से एक अल्लाह की नेक दिल खातून की तरफ से है, उनको अपनी दुआ में याद रखिएगा। बहुत याद रखेंगे, अल्लाह उन्हें बहुत खुश रखे, हम तो हमेशा उनके लिए दुआ करेंगे। अब बस एक काम बाकी बचा है, आखिरी घर
एक ऐसे बूढ़े मियाँ बीवी का है जिनका कोई सहारा नहीं है। एक बेटा था जो हादसे में अपना हाथ गंवा बैठा, जिसके इलाज के लिए बूढ़े माँ बाप परेशान हैं। मुझे इस घर कराची गुलशन इकबाल से एक हमदर्द इंसान की तरफ से 25,000 रुपये पहुँचाने हैं और बदले में दुआओं के अनमोल मोती समेटने हैं। अल्लाह हाफिज़। मजदूरी करता हूँ, 12 दर्जन पेटिस पूरे दिन में बिकते हैं, 400 450 रुपये मिलते हैं। बेटा बेटा बेचारा हाथ से तो 3 जगह से टूटा है, माजूर है, काम होता नहीं, मजबूरी है। हम तो खुद नहीं चाहते, लेकिन मजबूरी के तहत अभी ऐसा हो रहा है। आगे अल्लाह जानता है, इससे अलावा मैं कुछ नहीं कह सकता। अच्छा सर, ये पैसे गिनिए कितने, गिने इनको कितने? 23, 24, 25। कराची से एक अल्लाह के नेक दिल इंसान जो कि गुलशन इकबाल में रहते हैं, उन्होंने भेजे हैं, उनके लिए दुआ कीजिए। अल्लाह पाक उनको बहुत दे, अरबों खरबों पति करे और लोगों की भी मदद करे, और हम लोग उसके लिए दुआ करते हैं, अल्लाह उसके लिए अज़्र अज़ीम दे, हज करवाए। आमीन आमीन।